क्या वो साया मीरा साहब को बेचना चाहते हैं? ये लोगों की आज डिमांड थी। आप आए, आपने सवाल पूछा तो हमने जवाब देना मुनासिब समझा। क्या अब दरगाहें बेची जाएंगी? अगर यही है तो पुंछ के लोग बहुत बेहतर जानते हैं जवाब देना। हम अभी कह नहीं सकते क्योंकि हमारे पास अभी वो ट्रस्ट नहीं है। लोगों के डेपुटेशन आज भी हमें मिले और कहा कि वहाँ पे जब हम उस कमेटी के सरबराह से मिले या वो जब हमारे सामने आए, उन्होंने कहा कि हम बहुत फेयर तरीके से ये चला रहे हैं, लेकिन अब झूठ कितना है और सच कितना है ये रब जानता है और उनकी मैनेजमेंट जानती है। तब तक हम कुछ नहीं कहेंगे जब तक हमारे सामने साबित नहीं होगा। लेकिन लोगों में ये बात है, लोग ये कहते हैं वहाँ बड़ी मिसमैनेजमेंट है, तो ये वो जानते हैं क्योंकि जब हमारे अंडर आएगी तभी तो हम कहेंगे कि मिसमैनेजमेंट है या नहीं है। बाकी जैसा आपने कहा कि वो कह रहे हैं यूनिवर्सिटी वगैरह, उन्होंने 10 करोड़ का अपनी जगह रखा है कि बैंक से लोन लेंगे, तो हम बैंक वालों से पूछना चाहेंगे या बैंक वालों को कहना कहेंगे कि क्या ट्रस्ट 10 करोड़ का लोन लेंगे? नाज़रीन करम, अभी हमारे साथ जो खुसूसी मेहमान हैं वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शन अंद्राबी, आप खुसूसी जानते हैं जिस तरह से इनके द्वारा जो इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं वो आवाम भूल नहीं सकती। जो इनके द्वारा कदम उठाए जा रहे हैं वो आवाम के सामने हैं। जो इतिहास में चीज़ें की जा रही हैं वो इससे पहले नहीं हुई। कुछ सवालात रहेंगे जो लोगों के द्वारा किए गए हैं। मैम बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती समय दी। सबसे पहले ये समझने की कोशिश करूँगा, आपका टूर है पुंछ का, टूर के रिलेटेड थोड़ा सा आप बताएं। देखिए, जब से सारी हमारे लोग जानते हैं, जब से वक्फ का चार्ज मिला है तो हमारा मकसद रहता है हर जगह जाएं जहाँ के वक्फ की प्रॉपर्टीज़ हैं, वक्फ का कहीं पे भी कोई भी छोटी सी प्रॉपर्टी है या बड़ी सी प्रॉपर्टी है। और वक्फ नोटिफाइड ऑलरेडी बहुत सारी दरगाहें हैं जो वक्फ ने आज तक अपने तहवील में नहीं ली हुई थी, और हमारा मकसद रहा इस सिलसिले में कि ये सारी दरगाहें जो नोटिफाइड है ये अपनी तहवील में ली जाए, क्योंकि लोगों की इतनी शिकायतें हैं। आपके सामने भी अभी लोग बैठे थे, शिकायत लेके आए हैं कि फ़लाँ दरगाह में मिसमैनेजमेंट है, फ़लाँ दरगाह में ऐसे मिसमैनेजमेंट हो रही है। हम नहीं चाहते हैं अब ज़ियारतों पे मिसमैनेजमेंट रहे। उस सिलसिले में हमने यहाँ पे कल भी 2 टेक ओवर करी, आपने देखा होगा। पहले ही हमने टेक ओवर करी है क्योंकि वो ऑलरेडी वक्फ नोटिफाइड है, और कुछ और हमारी यहाँ दरगाहें हैं पुंछ सेक्टर में पूरा, क्योंकि पुंछ छोटा सा गांव नहीं है, पुंछ बहुत बड़ा इलाका है, अपने आप में बहुत वुसअत रखता है, और अपने आप में ही यहाँ पे बहुत वक्फ की प्रॉपर्टीज़ है। नाम के लिए काम में अभी लानी बाकी है। ये जबकि ये हमारा तीसरा दौरा है, लेकिन फिर भी हम अपने आप से मुत्तफिक नहीं हैं कि अभी भी हमने फ़ाइल का आखिरी पन्ना पढ़ा है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी हिडन है, जो अभी हमारे सामने लानी बहुत ज़रूरी है। लोगों के सामने भी लाना है क्योंकि लोगों के सवाल है। आपने खुद देखा हमारे सुबह से कितनी डेपुटेशंस आए, चाहे वो हिंदू है या मुसलमान है या सिख है। हमने यहाँ पे एक अजीब सी चीज़ देखी कि हमसे ज़्यादा मुतालबा हमारे हिंदू भाइयों ने किया कि आज़ाद करो इन दरगाहों को। हमारे पास मुतालबा आया सिख बरादरी से। हम बहुत मुबारकबाद देते हैं अपने पुंछ के लोगों को, इस बिरादरी को हम सलाम करते हैं। उन्होंने कहा कि हम इन दरगाहों पे, इन ज़ियारतों पे जाते हैं तो इनको आप अपने तहवील में ले लो ताकि वहाँ पे हमारा आना जाना आसान रहे और लोगों को कोई तकलीफ़ ना हो। मैम, जो मिस मैनेजमेंट की बात की जा रही है आवाम के द्वारा, तो क्या इक़दामात आपके द्वारा उठाए जाएंगे? देखिए, जो वक्फ नोटिफाइड हैं
تو ان کو ہمیں اپنی تحویل میں لینے میں اب زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. ہم آہستہ آہستہ, کیونکہ ہمارے پاس مین پاور بھی اتنا نہیں ہے اور ہم نہیں چاہتے ہیں کسی کے جذبات کو بھی مجروح کیا جائے. صلح صفائی سے ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ہم ٹیک اوور کریں. میم یہاں پہ پونچھ میں ایک عیدگاہ ہے, اس کے لیے کچھ عوام کے سوال ہیں کہ اس کو کب ریپیئر کیا جائے گا, کب ٹھیک کیا جائے گا؟ دیکھیے, عیدگاہ وقف نوٹیفائڈ لینڈ ہے اور اس کے لیے ہم پنچھیوں کو, یہاں پہ جو پنچھ کے لوگ ہیں ان کو بتانا چاہیں گے کہ پنچھ کے یونٹ میں پیسے کی بہت قلت ہے, کیونکہ ہمارے پاس کوئی آمدنی نہیں ہے اور زیرو پہ سٹارٹ ہے, زیرو بیلنس ہے آج کی ڈیٹ میں بھی, کیونکہ کوئی بھی کرایہ یا ایسا کوئی یہاں بزنس یونٹ نہیں ہے جس سے پیسہ آئے, یا ایسا کوئی درگاہ نہیں ہے جس سے ایسا پیسہ آئے کہ ہم اٹھا کے درگاہوں میں, ہم اٹھا کے عیدگاہوں میں لگائیں. لیکن پھر بھی ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ایسی درگاہوں کو بھی ٹیک اوور کریں جس سے ہم ان کی بھی مرمت کریں اور باقی چیزوں کی بھی. میم جیسے بابا غلام شاہ بادشاہ کی طرف سے جو وہاں سے ایک یونیورسٹی بنائی گئی, ایسے ہی سائی میرا بابا کے لیے یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ یہ ٹرسٹ ہے, اس کے دوارا بھی یہاں پہ ایک یونیورسٹی ہونی چاہیے اس عوام کے لیے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس ٹرسٹ میں بہت زیادہ اسکیم چل رہا ہے. دیکھیے, وہ تو ہمارے انڈر ابھی آتا نہیں ہے. سائیں میرا صاحب کی جو زیارت ہے وہ وقف کے انڈر نہیں آتی ہے, اس کو ایک وہاں کے لوکل لوگ چلاتے ہیں. یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں, لوکل کمیٹی بنی ہے وہ چلا رہی ہے. لوگوں کے ڈیپوٹیشن آج بھی ہمیں ملے اور کہا کہ وہاں پہ جب ہم اس کمیٹی کے سربراہ سے ملے یا وہ جب ہمارے سامنے آئے, انہوں نے کہا کہ ہم بہت فیئر طریقے سے یہ چلا رہے ہیں, لیکن اب جھوٹ کتنا ہے اور سچ کتنا ہے یہ رب جانتا ہے اور ان کی مینجمنٹ جانتی ہے. تب تک ہم کچھ نہیں کہیں گے جب تک ہمارے سامنے ثابت نہیں ہوگا. لیکن لوگوں میں یہ بات ہے, لوگ یہ کہتے ہیں وہاں بڑی مس مینجمنٹ ہے, تو یہ وہ جانتے ہیں, کیونکہ جب ہمارے انڈر آئے گی تبھی تو ہم کہیں گے کہ مس مینجمنٹ ہے یا نہیں ہے. باقی وہ جیسا آپ نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں یونیورسٹی وغیرہ, انہوں نے 10 کروڑ کا اپنی جگہ رکھا ہے کہ بینک سے لون لیں گے, تو ہم بینک والوں سے پوچھنا چاہیں گے یا بینک والوں کو کہیں گے کہ کیا ٹرسٹ 10 کروڑ کا لون لیں گے, کیا وہ سایہ میرا صاحب کو بیچنا چاہتے ہیں؟ یہ لوگوں کی آج ڈیمانڈ تھی. آپ آئے, آپ نے سوال پوچھا تو ہم نے جواب دینا مناسب سمجھا. کیا اب درگاہیں بیچی جائیں گی؟ اگر یہی ہے تو پنچھ کے لوگ بہت بہتر جانتے ہیں جواب دینا. ہم ابھی کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہمارے پاس ابھی وہ ٹرسٹ نہیں. میم جیسے پونچھ کے اندر وقف کی بہت ساری دکانیں ہیں اور ان دکانوں کا کرایہ بہت کم دیا جاتا ہے وقف کو, وہی دکانیں آگے 25 ہزار میں دی جاتی ہیں, تو اس کے لیے کیا آپ آگے آنے والے وقت میں کوئی انیشیٹو لیا جائے گا یا نہیں؟ ہم نے آتے ہی اس کے لیے انیشیٹو لیا, پھر وہ عدالت چلے گئے یہاں کے لوگ, اس سے وہ اپنا گھر چلاتے ہیں. وقف اس دہانے پہ پہنچا ہے. ہم نے پہلے بھی بولا کہ وقف کے پاس آج پیسہ نہیں کہ اپنے ملازموں کو تنخواہ دیں. تو یہ اب پنچھ کے لوگوں کو سوچنا پڑے گا کہ ہمیں وقف کو پھر سے زندہ کیسے کرنا ہے. میں ہمیشہ آؤں گی, ہمیشہ کام کروں گی, لیکن یہاں کے باضمیر لوگوں سے میری آواز, میری ریکویسٹ رہے گی کہ ان ایسے لوگوں کے ہاتھوں سے وقف کو بچانا بہت ضروری ہے. شکریہ میم بہت. یہ تھے ہمارے ساتھ وقف بورڈ چیئر پرسن ڈاکٹر درخشن اندرابی جی, جنہوں نے مزید بات چیت کی. اب آپ کی کیا رائے ہے؟ جو کوسچنز میں نے پوچھے, آپ کے دوارا جو بتائے گئے تھے کوسچنز, اب آپ کی کیا رائے ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور رکھیں.